अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। ये मेरी सेकंड वीडियो है ऑन कोरोना वायरस। एक्चुअली काफ़ी सारे लोगों के क्वेश्चन थे वो ये कि आखिर ये कोरोना है क्या, ये कब जाएगा, ये कितना ख़तरनाक है, या ये जो पूरी दुनिया में फैलाया जा रहा था कि इसकी सेकंड लहर आनी है, क्या वो आ गई है, या इसकी तो वैक्सीन बननी थी, क्या वो बन गई है, क्या उसकी ज़रूरत भी है। तो बेसिकली इन्हीं सारी क्वेश्चन के ऊपर आज की ये वीडियो है। लेकिन इन सारे क्वेश्चंस के आंसर से पहले मैं आपसे एक सवाल करना चाह रहा हूँ, वो ये कि लेट अज्यूम आप आज एक किसी चीज़ के ऊपर इन्वेस्टमेंट करते हैं, मिलियंस ऑफ डॉलर, ये है वो है, और आप जो इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं आप अच्छा मतलब उस पर रिज़ल्ट भी प्रोड्यूस करते हैं। लेकिन जब वो उसका रिज़ल्ट आता है जो कि आप कर चुके हैं अल्हम्दुलिल्लाह, एट द एंड आपको पता चलता है कि इसकी तो अब मार्केट में ज़रूरत ही नहीं है, होता है। तो आप क्या करोगे? देखें, आपके पास तो दो ऑप्शन है, मैं ज़्यादा नहीं जाऊँगा। आपके पास दो ऑप्शन है, या तो आप वहाँ पे स्टॉप कर दो ताकि आप बहुत ज़्यादा लॉस से बच जाओ, या जो आप इतनी ज़्यादा इन्वेस्टमेंट कर चुके हो आप उसकी ज़रूरत पैदा करोगे। तो दो ही बातें, या तो रोक दोगे या उसकी ज़रूरत पैदा करो। तो आप खुद समझदार हैं जो कि मैं कहना चाह रहा हूँ। मैं ये नहीं कह रहा कि मैं किसी कंट्री का स्पेशल नाम भी नहीं लूँगा कि उन्होंने वैक्सीन प्रोड्यूस की, आप बहुत बेहतर समझते हैं। तो अगेन क्वेश्चंस की तरफ आ रहा हूँ। तो सेकंड लहर जो कि बहुत ज़्यादा सुना गया था कि इसकी सेकंड लहर आएगी और ये कोरोना अगेन पिक पे जाएगा और बहुत ज़्यादा केस आएंगे, मतलब ये पहले से भी ज़्यादा ख़तरनाक होगा, ये है वो है। खैर, तो आपके सामने एक मैंने रिपोर्ट बेसिकली शेयर की है जो कि बिल्कुल ताज़ा तरीन है और ये कल की अपडेटेड है ऑन वर्ल्ड मीटर, जो कि मोस्ट अब कह लो कि पॉपुलर वेबसाइट है जो कि आपको लम्हा ब लम्हा आपको अपडेट कर रही है कोरोना वायरस किस कंट्री में कितना। खैर, आप बेहतर जानते हैं। तो इसमें क्या है, यूएस से ऑलमोस्ट 6.2 मिलियन, ब्राज़ील नियरली 4 मिलियन, 3.9 नियरली 4 मिलियन, इंडिया 3.5 मिलियन। लाइक अगर मैं टॉप 3 की बात करूं तो खैर काफ़ी सारी कंट्रीज़ हैं। अब सेकंड लहर है, अब सेकंड लहर पे वाकई इम्पैक्ट आया, क्यों नहीं आया? इंडिया की अगर मैं बात करूं तो इंडिया में 75,000 भी रिसेंटली क्रॉस हुए हैं। अगर मैं दूसरी कंट्रीज़ की बात करूं लाइक यूके कर लूँ, या ईरान की कर लूँ, या काफ़ी सारी अदर कंट्रीज़ हैं लाइक टर्की, फ्रांस, मतलब ये ऐसी कंट्री थी जहाँ पे कोरोना आपका काफ़ी हद तक स्टॉप हो चुका था, काफ़ी हद तक वहाँ पे कम मतलब कोरोना के केसेस में कमी आ गई थी। लेकिन अभी दोबारा के कोरोना दोबारा बढ़ गया। यूके में आप देख लो, ईरान में देख लो, ये है वो है। तो वाकई मतलब लहर का अगर मैं कहूँ तो वाकई बड़ा तो है वही, ये तो मानने वाली बात है। अब कुछ कंट्री ऐसी भी हैं जो कि जहाँ पे नहीं बढ़ा, बल्कि एक स्पेशल कंट्री याद आया, एक स्पेशल कंट्री ऐसी भी है स्वीडन। मैं आपको शेयर करता हूँ। स्वीडन आपको पता है कैसी कंट्री है जिन्होंने जो कि टोटली लॉकडाउन के अगेंस्ट है, उन्होंने लॉकडाउन नहीं किया। उन्होंने प्राइम मिनिस्टर ने कहा कि हम तो लॉकडाउन नहीं करेंगे, हम तो अपना बिज़नेस क्यों बंद करें। तो खैर काफ़ी सारे जैसे पूरी दुनिया कह रही थी पाकिस्तान के बारे में कि पाकिस्तान में कोरोना बहुत ऊपर जाएगा, ये है वो। और मैं सच बोलूँ, पाकिस्तान में वो उस तरीके का लॉकडाउन भी नहीं हुआ। और अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान का आप रिज़ल्ट आप खुद देख लें कि कोरोना केसेस ऑलमोस्ट मतलब अगर मैं रिकवरी परसेंटेज पे जाऊँ तो पाकिस्तान ऑलमोस्ट नियरली 95% रिकवर अल्हम्दुलिल्लाह। कतर की बात करो, सऊदी अरेबिया की बात करो, तो मतलब इन कंट्रीज़ में ऐसा क्या है, इन कंट्रीज़ ने तो इतना लॉकडाउन भी नहीं किया, ये है वो।
خیر قطر کا تو مان لو خیر انہوں نے شاید کیا بھی ہو، کیونکہ میں پاکستان سے ہوں، تو میں چاہوں گا پاکستان کی بات کروں کہ پاکستان میں لوگوں کو خیر اتنا زیادہ لوگوں نے اتنا، میں کہہ لوں کہ سچ بول رہا ہوں، لوگوں نے نو ڈاؤٹ احتیاط کی ہے، لیکن اس طریقے کا لاک ڈاؤن نہیں ہوا جیسے دوسری کنٹریز میں ہوا. میں نام نہیں لینا چاہ رہا، تو لائک یو اے یا جہاں پہ خیر اینی وے. تو ابھی کچھ کنٹریز نے خیر کورونا کی ویکسین وغیرہ بھی بنا لی، اور اس کے میں اگر بات خیر کرنا نہیں چاہ رہا، لیکن اس میں رشیا جنہوں نے ویکسین ایون کہ ڈکلیئر بھی کر دی کہ ان کے پاس ویکسین ہے، انہوں نے سکسیزفل ٹرائل ان کے رہے ہیں اور انہوں نے لانچ بھی کر دی. اس کے علاوہ بھی خیر کافی ساری باتیں ہیں، لیکن ابھی میں ویڈیو کو شارٹ کروں گا. وہ یہ کہ دیکھو یہ کرونا جو ہے ابھی تک آپ بول رہے ہو کہ اس کی ویکسین آئی نہیں، ٹھیک ہے. خیر آپ کے سامنے ایک وہ سویڈن کی بھی میں شیئر کرتا ہوں، ایک یہ امریکہ کی بھی ایک آج میں پڑھ رہا تھا ادھر اردو پوائنٹ پہ، یا آپ خود اسے ویو کیجیے گا. اس کے علاوہ ایک اور میں یہ بھی آپ کے سامنے میں ویو کرتا ہوں سویڈن. خیر کافی ساری باتیں ہیں، تو ویڈیو کو یہاں شارٹ کرتا ہوں کہ بہت زیادہ پھر باتیں ہو جائیں گی. شور میں اس طریقے سے میں کر رہا ہوں کہ مجھے ایک بات بتائیں، ابھی تک کورونا کی ویکسین نہیں آئی ہے؟ نہیں آئی نا. کچھ کنٹریز نے لانچ بھی کر دی، لیکن کچھ کنٹریز ایسی بھی ہیں کہ ہر کنٹری نے تو انہوں نے مطلب ویکسین نہیں ہے ان کے پاس. تو بیسکلی یہ ایک ایسی مرض ہے، ایک ایسی وبا ہے جس کی ویکسین تو نہیں ہے، لیکن پھر بھی کچھ کنٹریز ایسی ہیں جنہوں نے اباؤ 70%. اگر میں انڈیا کی بات کروں، میں ایکچولی انڈیا کی اس لیے بات کر رہا ہوں کیونکہ وہاں پہ کرونا کے آج کل کیسز زیادہ ہیں کمپیئر ٹو ادر. ایون کہ یو ایس میں بھی اتنے زیادہ نہیں ہیں اگر میں انڈیا کے ساتھ میں کمپیئر کروں، جو کہ ڈیلی کیسز میں بات کر رہا ہوں. ویسے نمبرز میں تو یو ایس برازیل نو ڈاؤٹ اوپر ہے، لیکن میں اگر ڈیلی کی بات کروں تو اب اگر میں انڈیا کی بات کروں تو 70%، اباؤ 70% لوگ ریکور ہیں. اگر میں اور کنٹریز کی بات کروں، یو ایس کی بات کر لو، برازیل کی بات کر لو، رشیا کی بات کر لو، اباؤ 70% آپ کو کرونا پہ ریکور ہیں. اچھا کرونا کی تو ویکسین ہی نہیں ہے تو ریکور کیوں ہے؟ تو خیر اور اگر ویکسین آ جائے تو پھر کتنی ریکوری ہوگی؟ ایک اور بات، کیا ویکسین کی واقعی ہی ضرورت ہے؟ تو خیر میں چاہ رہا ہوں کہ آپ خود ان باتوں پہ سوچیں، کیونکہ میں چاہ رہا ہوں کہ آپ ہی ان چیزوں کا جائزہ لیں. آپ خود بہتر زیادہ سمجھدار ہیں، میں تو شاید کچھ بھی نہیں. تو آپ خود ان چیزوں کا جائزہ لیں تو ہوپ فلی انشاءاللہ آپ کو آنسر بھی مل جائے گا. یہ کہ یہ ایک ایسی مرض ہے کہ جس کی دوا تو نہیں، جس کی ابھی تک کوئی ویکسین تو نہیں، لیکن پھر بھی اباؤ 70-80% ہر کنٹری میں لوگ ریکور ہو چکے ہیں. بلکہ کچھ کنٹریز اسپیشل ایسی بھی ہیں، لائک سعودی عربیہ کی بات کر لو، قطر کی بات کر لو، نو ڈاؤٹ پاکستان کی بات کر لو، 90% اباؤ، بلکہ 95% آلموسٹ نیئرلی کیوں نہ ٹچ. تو وہاں پہ تو ویکسین بھی نہیں ہے، وہاں پہ تو لاک ڈاؤن بھی اتنا نہیں ہے. سویڈن میں تو لاک ڈاؤن بھی اتنا نہیں ہوا، لیکن سویڈن کے اگر آپ کیس کی بات کرو تو سویڈن کے تو کیس بھی آپ ان ٹاپ آف دا لسٹ کنٹریز میں تو خیر نمبر بھی نہیں آتا ان کا. تو خیر آپ خود سوچیں، اور آپ کو آئی ہوپ جب آپ سوچیں گے تو آپ کو انشاءاللہ اس کا جواب بھی مل جائے گا. خیر اپنا خیال رکھیں. اگر ویڈیو اچھی لگی ہو تو لائک کریں، سبسکرائب کریں، بیل کے آئیکن پہ پریس کریں، اور پھر آگے مزید اگر انٹرسٹنگ کرونا پہ ٹاپک ہوا تو انشاءاللہ ضرور بات کریں گے. ادروائز we'll pick a new topic. Thank you so much again. Thanks.